अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोल्ड लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। हम भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और सुबह का खूबसूरत मौसम और धूप निकली है, कितना अच्छा वेदर है। और दरख्त कैसे ग्रीन ग्रीन हो गए हैं, घास भी ग्रीन हो गई है, क्योंकि हमारे पास यहाँ समर स्टार्ट हो चुका है, गर्मी का मौसम है। लेकिन वैसी गर्मी नहीं है जैसे इस वक्त पाकिस्तान में पंखे चल रहे हैं। हमारे पास अभी पंखे और एसी वगैरह तो नहीं चल रहे, लेकिन वैसे ही मौसम थोड़ा थोड़ा ठंडा, मतलब बग़ैर जर्सी के बहुत अच्छा गुजारा हो रहा है। इतना अच्छा मौसम है। तो आज मैं बस छुट्टी थी मेरी, क्योंकि आज थर्सडे का है। व्लॉग तो आपके साथ कल शेयर करूँगी, फ्राइडे वाले दिन। तो यहाँ पे वही मेरी जो मॉम की रूटीन होती है, वही मेरी रूटीन है कि बस सुबह उठी और कभी कभी दिल चाहता है कि देर तक सोई रहूँ, 9 बजे उठूँ, 10 बजे उठूँ, लेकिन खैर ऐसा है नहीं है, क्योंकि जब आपकी एक बार शादी हो जाए बस समझो नींदें आपकी गईं। वही सुबह ही सुबह उठना, शादी हुई फिर छोटे छोटे बच्चे हो गए फ़ौरन, फिर बच्चे के साथ सुबह ही उठ जाना, फिर दूसरे बच्चा, फिर तीसरा बच्चा, तो माशाल्लाह फिर बच्चे होते गए और बच्चे बड़े होते गए। तो वही सुबह की रूटीन ही थी सारी ज़िंदगी। तो अभी फिर क्या था कि जॉब स्टार्ट हो गई और अभी बच्चों का स्कूल होता है। तो वही बच्चों को फिर स्कूल भेजने की ड्यूटी माँ की शुरू हो जाती है। बच्चे पहले छोटे होते हैं उनके लिए उठो, फिर जब थोड़े से बड़े होने लगते हैं फिर स्कूल, फिर वो माँ और भी बिज़ी हो जाती है। स्कूल छोड़ना, स्कूल लेकर आना, सारे काम। बाकी कुछ कुछ लोग पूछ रहे थे कि ट्यूशन वगैरह यहाँ के बच्चे पढ़ते हैं। तो कनाडा में ज़्यादा बच्चे ट्यूशन नहीं पढ़ते। मेरे भी बच्चे कोई भी ट्यूशन नहीं पढ़ा, ना मेरी कोई बहन का बच्चा ट्यूशन जाता है, क्योंकि ट्यूशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। आपको स्कूल में ही बच्चे सब कुछ पढ़ लेते हैं। और छुट्टी के बाद काउंसलर होते हैं, आपने अगर कुछ सवालात पूछने हैं तो आप उनसे भी बात कर सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे बच्चों को ट्यूशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत ही कम कोई होगा जिसके बच्चे जाते होंगे, वरना यहाँ पे ऐसा नहीं है जैसे पाकिस्तान में तो सब बच्चे ट्यूशने जाते हैं। तो फिर अगर मेरा ख्याल है कि ट्यूशने पे ही जाना है, फिर स्कूल में वो क्या करने जा रहे हैं जब स्कूल में ही उनको इतना नहीं है। होमवर्क करवाना है तो कौन करवाएगा? स्कूल वाले कराएं ना, बताएं ना कि ये किस तरह होमवर्क करना है, एक एक चीज़ बताएं टीचर, तो बच्चों को फिर ट्यूशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसलिए यहाँ पे भी इतने ज़्यादा बच्चे नहीं जाते। तो यहाँ पे बच्चों को इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, इसलिए ना बच्चे यहाँ पे नहीं जाते। यूनिफॉर्म नहीं होते, सिर्फ जो प्राइवेट स्कूल है उन्हीं के स्कूल के यूनिफॉर्म होते हैं, जो गवर्नमेंट के स्कूल है वो नहीं होते। और कोई मुझे ये भी पूछ रहा था कि सबसे अच्छे स्कूल कौन से हैं। यहाँ पाकिस्तान वाला हिसाब नहीं है कि कोई बिकन जाएगा या रूट्स जाएगा या किसी और स्कूल जाएगा। अपनी पसंद के जिसका दिल चाहता है उस स्कूल में भेजते हो। इधर एरिए पे होता है, जो जिस एरिए में आप रहते हैं ना, तो वो जो पील रीजन वाले हैं ना, वो डिसाइड करते हैं कि आपके बच्चे ने किस स्कूल में जाना है। वो पोस्टल कोड के साथ होता है कि जो पोस्टल कोड के मुताबिक आपके घर के करीब जो स्कूल होता है ना, आपको वही मिलता है। आप अपनी मर्ज़ी से स्कूल नहीं डिसाइड करते हैं, ये वो करते हैं डिसाइड कि बच्चा किस स्कूल में जाएगा। तो यहाँ पे तो ऐसा है ही नहीं है कि कौन सा स्कूल अच्छा, या तो सारे स्कूल अच्छे। यहाँ वो कोई मुकाबलेबाजियाँ नहीं है। खैर बस उसको छोड़ा, उसके बाद शहाना को छोड़ा, उसने यूनिवर्सिटी जाना था, उसको मैंने माउंट प्लेजेंट स्टेशन छोड़ा। तो बस बच्चों को स्कूल छोड़ा, शहाना को छोड़ा, उसके बाद घर आ गई। सजान ने सोने से पहले कहा कि मुझे बिरयानी बना देना। तो मैंने कहा चलिए आज बिरयानी सबके लिए बना दूँगी, क्योंकि बच्चे भी चाह रहे थे कि मम्मा बिरयानी बनाना। आज पता था माँ घर पे है ना, तो ऐसी रेसिपी माँ को कह दें कि जो हम नहीं बना सकते, वरना अक्सर पास्ता है, लजानिया है, या पुलाव है, या चाइनीज़ है, कुछ भी, वो तो मेरी दोनों बेटियाँ बना लेती हैं। देखिए ये भी बना लेती हैं बिरयानी, लेकिन उनको पता है इसमें काम ज़्यादा, तो बस माँ के हवाले कर दो ये रेसिपी। तो यहाँ पे बस मैं ना हर तरह की बिरयानी ट्राई करती रहती हूँ। कभी चिकन मैरिनेट कर देती हूँ, कभी क्या, कभी अपने से बस ना डिफरेंट काम करती रहती हूँ बिरयानी के साथ। लेकिन ये वाली तो सजाद मुझे कह रहे ये बस इसी रेसिपी से तुमने नेक्स्ट टाइम बिरयानी बनानी है। ये तुमने क्या किया, ये क्यों चावल इतना सॉफ्ट, टेस्ट इतना क्यों आया है, और ये चिकन क्यों इतना सॉफ्ट हुआ। फिर मैंने बताया कि मैं वीडियो जब पोस्ट करूँगी फिर आप देख लेना। तो मुझे कह रहे बस ये तरकीब ज़्यादा अच्छी है, इसी से बिरयानी बनाया करो। तो मैंने कहा ठीक है, आप भी ज़रूर इससे ट्राई करना, बताना कैसी बनी है। मैंने ऑयल अच्छी तरह गर्म किया था और उस तभी तो इतने छींटे भी उड़े। तो उसमें मैंने चिकन डाल दिया और चिकन का कलर अच्छा सा सुर्ख हो गया। तो जब हो गया कलर तो मैंने चिकन साइड पे कर दी। तकरीबन 70% चिकन गल चुकी थी। तो साथ ही उसी ऑयल में मैंने डाल दिया प्याज, 3-4 प्याज डाल दिए और अदरक लहसुन मोटा मोटा पीस डाल दिया, क्योंकि मैंने आगे ग्राइंड करना
کرنا تھا، اسی لیے میں نے موٹا موٹا ڈال دیا، میں نے کوٹا نہیں۔ اور ساتھ یہ 3-4 ٹماٹر ڈال دیے، تھوڑا سا پانی ڈال کے ڈھکن رکھ دیا تاکہ ٹماٹر جو ہیں وہ سافٹ ہو جائیں۔ بس میں نے جب اس پہ ڈھکن رکھ دیا، ٹماٹر سافٹ ہو گئے اور پانی تھوڑا سا ڈرائی ہو گیا، تو میں نے گرائنڈر لیا، اس میں یہ ٹماٹر اور پیاز جو تھا یہ میں نے ڈال کے اچھا سا گرائنڈ کر دیا۔ جب گرائنڈ ہو گیا تو وہ جو تھوڑا سا آئل پہلے سے پین میں تھا اسی میں ہی جب میں نے یہ پیسٹ ڈالا تو بس اسی میں ہی سارا میں نے مسالہ بنا دیا مزے کا۔ دوسری طرف یہ میں نے چاول بوائل کرنے کے لیے بھی کام شروع کر دیا تھا تاکہ ایک ہی ٹائم پہ دونوں کام ہو جائے۔ میں نے پانی لیا، اس میں دار چینی، زیرہ، نمک ڈالا اور پانی بوائل کرنے کے لیے رکھ دیا۔ یہاں پہ ابھی میں ٹماٹر کو اچھا سا وہ کر رہی ہوں تاکہ ٹماٹر اچھے سے گل جائیں، اور یہاں پہ میں نے یہ پیسٹ بنا لیا۔ پیسٹ اس میں ڈال کے تھوڑا سا پیسٹ جب یہ ڈالتے ہو نا یہ چھینٹے مارتا ہے تو اس میں آدھا گھونٹ سے جتنا پانی ڈال دینا تو اس سے اس کے چھینٹے نا وہ ہو جائیں گے۔ میں نے تو اسی گرائنڈر میں ڈال دیا تھا پانی تاکہ جو اس میں ٹماٹر اور پیاز کا مسالہ ہے وہ بھی ساتھ آ جائے، اور بس اس میں نمک ڈال دیا کیونکہ میں نے شان کا بریانی مسالہ ڈالا تھا آدھے سے تھوڑا سا زیادہ، کیونکہ میرے پاس تقریباً 1 کلو چکن تھی اور 3 گلاس چاول تھے۔ 3 گلاس آئی تھنک تقریباً 1.5 کلو چاول ہو سکتا ہوں، اتنے چاول ہوں گے میرے پاس۔ پھر میں نے اس میں گھر کے مسالے بھی ڈال دیے، ہلدی ڈال دی، لال مرچ ڈال دی، گرم مسالہ، نمک، یہ 4 چیزیں میں نے گھر کی ڈال دی۔ تھوڑا سا وہ ڈال دیا پودینہ اور ہری مرچیں ڈال دی، تو یہ اس کو پھر تھوڑا سا اس میں پانی مکس کیا دوبارہ سے اور اس کو بھون لیا اچھا سا، ہلکی آنچ کر دی تھی۔ لیمن میرے پاس سلائسز گھر پہ نہیں تھے تو یہ میرے پاس ایک لیمن کا آخری کیوب بچا تھا، میں نے کہا یہی ڈال دیتی ہوں، یہ اس میں ڈال دے۔ دہی میں نے نہیں ڈالی اور ساتھ ہی میں نے یہ چکن ڈال دی اور اس کو 10 منٹ کے لیے تقریباً دم والی آنچ پہ رکھ دیا۔ تو چکن جو تھا وہ اندر سے اچھا سا گل گیا، تیل اوپر آ گیا، بہت مزے کا دیکھو اس کا مسالہ تیار ہو گیا۔ اب میں نے تقریباً آدھا چکن جو تھا وہ میں نے سیپریٹ پلیٹ میں نکال دیا اس کی لیئر کے لیے کہ میں اس کے لیئر لگا دوں گی سیکنڈ نا۔ تو بس اوپر جو چاول تھے وہ ابال لیے، ابالنے کے بعد چاول کا پانی نکال دیا اور اس میں نے ڈال دیا تھا چاول۔ بیس میں آدھا کپ جتنا پانی، تھوڑا سا شوربہ رکھا کرو بریانی میں تاکہ سٹیم اچھی سی بن جائے۔ اوپر سے میں نے پودینہ ڈال دیا، زردہ کلر میں نے ڈالنا تھا لیکن وہ سجاد سو رہے تھے، اس کے ساتھ سٹور میں پڑا تھا تو میں نے پھر نہیں اٹھایا، لیکن ویسے بھی بہت مزے کی بن گئی کیونکہ اس میں آپ کو فوڈ کلر کا تو کوئی ٹیسٹ تو آتا نہیں ہے، وہ تو ویسی ہی شکل کے لیے ہوتا ہے، لیکن یہ بڑی ہی مزے کی تھی۔ میں نے کہا اب سجاد سو رہے ہیں، اب میں جاؤں گی تو ان کو ڈسٹرب کروں گی تو بس بہتر ہے ایسے ہی ٹھیک ہے، تو میں نے بس ایسے ہی بنا دیا۔ اور اگر یہ مٹن ہو جائے پھر تو اس کی کیا ہی بات ہے، مٹن کی تو اور بھی مزے کی لگتی ہے، لیکن یہ بھی اتنی مزے کی تھی نا تو میں نے تو خیر اور عشاء نے کھا لی۔ حسان عفان ابھی اسکول سے نہیں تھے آئے نا، تو مجھے تو اتنی بھوک لگی، تقریباً یہ 2:30 بجے کا ٹائم تھا، تو میں نے عشاء سے کہا جا آ جاؤ ہم دونوں کھا لیتے ہیں، وہ آئیں گے تو تقریباً 3:30 بج جائیں گے، تو مجھے تو بڑی سخت بھوک لگی ہے۔ میں تو صبح سے کام لگی ہوں، کبھی برتن دھوئے، پھر آٹا گوندا، پھر ان کے ناشتے، پھر اسکول کے لنچ، اور گھر میں جھاڑو موپ لگایا کیونکہ جب چھٹی کا دن ہوتا ہے پھر اور بھی کلیننگ کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے بچیاں بھی بیچاری بیزی ہوتی ہیں، آج اس کی یونیورسٹی تھی بڑی کی، چھوٹی جو تھی وہ تو آج گھر پہ تھی، تو بس اسی طرح ٹائم گزر جاتا ہے۔ پھر یہاں پہ لینے چلے گئے حسان عفان کو، 3:05 پہ ان کی چھٹی ہوئی تھی، حسان کی بھی 3:10 پہ آئی تھنک ہوئی تھی، تو بس دونوں کو گھر لائی، گھر آ کے پھر وہی کھانا، وہی برتن، پھر سجاد کو اٹھایا، پھر سجاد کے لیے ناشتہ بنانا، تو اسی طرح کام کاج میں چھٹی کا دن چلا جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی وہ ہسبینڈ ہمیں کہتے ہیں کہ تم نے سارا دن آخر کیا ہی کیا ہے، تم کرتی ہی کیا ہو، جو کہ ہر عورت میرے خیال سے کہ یہ بات ضرور اپنے ہسبینڈ سے سنتی ہوگی کہ سارا دن تم گھر میں کرتی کیا ہو، تم نے یہ نہیں کیا، یہ تو اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ تو یہ میرے ہسبینڈ بھی کبھی کبھی مجھے یہی کہہ دیتے ہیں، لیکن چلے کوئی بات نہیں، تو چلو ابھی مجھے اجازت ہے، انشاءاللہ پھر اگلے ولاگ میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔